रसूल पाक अलैहिस्सलाम अपॉन हिज उम्मा कि एक उम्मती होने की हैसियत से हम पर ये जिम्मेदारी है कि हम उन पर दुरूद पढ़ते रहें। और अब आइए जो दुरूद नहीं पढ़ते उसके बारे में ज़रा गौर से ये हदीस सुनना है। बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक बार रात का पहर था और कुछ लिबास वगैरह सुई से कपड़ा सी रही हैं। आजकल तो लाइटें हैं, उस ज़माने में तो चिराग होते थे। और अब जो इंटीरियर के एरिया होते हैं वो नाइट भी बड़ी डार्क होती है, रात बड़ी अंधेरी होती है। अब क्या हुआ कि बीबी आयशा फरमाती है कि रात अंधेरी थी और मेरा चिराग भी गुल हो गया, चिराग गुल हो गया और सुई मेरे हाथ से गिर गई। अब ट्राई टू अंडरस्टैंड, अगर यहाँ भी सुई गिर जाए तो ढूंढना आसान नहीं है इतनी रोशनी में, मगर अगर अंधेरी रात हो, चिराग भी गुल हो जाए तो सुई ढूंढना इट्स नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल। मगर वो कहती हैं कि इतने में मेरे आका मदीने वाले मुस्तफ़ा नूर वाला चेहरा लेकर मेरे कमरे में तशरीफ़ ले आया। अच्छा देखिए, एक बात समझनी है, प्यारे आका के चेहरा अनवर से नूर कितना निकलता था। आज भी किसी का ब्राइट चेहरा, खूबसूरत चेहरा देखकर हम कहते हैं यार माशाल्लाह बड़ा खूबसूरत चेहरा है, नूरानी चेहरा, ये और चीज़ है। नबी पाक के चेहरे से लिटरली नूर की किरणें निकला करती थी। और कितनी नूर थी कि बीबी आयशा सिद्दीक़ा फरमाती आका कमरे में आए, इतना उजाला हुआ कि मैंने अपनी खोई हुई सुई आका के नूर की रोशनी में तलाश कर ली। अच्छा, जब वो सुई मिल गई तो बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अज़मत के साथ, मोहब्बत के साथ अर्ज़ करती हैं, हुज़ूर आप कितने खूबसूरत हैं, आप कितने हसीन हैं। तो अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं बदनसीब है वो शख्स, बख़ील है वो शख्स जो क़यामत के दिन मेरा चेहरा नहीं देख सकेगा। अच्छा, अब बीबी आयशा सिद्दीक़ा शॉक हो गई कि नबी पाक का क़यामत के दिन दीदार ना होने का मतलब समझते हैं हम सब ने तो शफ़ाअत ही प्यारे आका अलैहिस्सलाम से लेनी है, अगर उनका ही दीदार नहीं हुआ तो फिर बचा क्या हमारे पास। तो डायरेक्ट बीबी आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का हुज़ूर कौन है वो बदबख्त जो आपका चेहरा नहीं देख सकेगा। तो सुनिए, अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं वो शख्स, हदीस का मजमून है, जिसके सामने मेरा जिक्र हो और मुझ पर दुरूद ना पढ़े वो क़यामत के दिन मेरा दीदार नहीं कर सकेगा। अच्छा, दोनों हदीसों को जरा समझिएगा। एक तरफ फरमाया जो मेरा नाम सुनकर दुरूद ना पढ़े वो मेरा दीदार नहीं कर सकेगा, और दूसरी तरफ एक और प्यारी हदीस ये है कि नबी पाक फरमाते हैं जिसका मजमून है बेशक बरोज़े क़यामत मेरे सबसे ज्यादा नजदीक वो होगा जिसने दुनिया में मुझ पर सबसे ज्यादा दुरूद पढ़े होंगे। इट मींस गेट पास है इफ यू वांट टू बी अ क्लोज विद रसूल पाक अलैहिस्सलाम ऑन द डे ऑफ जजमेंट। क़यामत के दिन अगर नबी पाक का कुर्ब चाहिए, आप जरा इमेजिन करें, अभी माशाल्लाह इतना बड़ा मजमा है, सारे चाहें कि स्टेज के पास आ जाएं, थोड़ा मुश्किल हो जाएगा, लेकिन कभी सोचा आपने क़यामत के दिन कितना मजमा होगा। हज पे जो गए हैं उनको अंदाज़ा है 25-30 लाख में, वो पंजाबी में कहते हैं लग पता जाता है पब्लिक किसको कहते हैं, लेकिन उस वक्त कितने लोग होंगे। 8 अरब तो इस वक्त दुनिया में है ना, ऑन द डे ऑफ जजमेंट तक पता नहीं 60, 70, 100, 200 अरब लोग हों और सब चाहें कि हम आका के पास पहुँच जाएँ, कितना मुश्किल होगा। तो गेट पास किसके पास होगा। आका फरमाते हैं जिसने जितना ज़्यादा दुरूद पढ़ा होगा वो इतना मेरे करीब आ जाएगा। वैसे मैं आपको दुरूद पढ़ने का एक तसव्वुर भी बताता हूँ, मैंने कभी प्रैक्टिस किया है, कभी आप भी उसको प्रैक्टिस कीजिएगा कि हाथ में तस्बीह हो और आंखें बंद हों और मैं ये दुरूद पढ़ रहा हूँ कि मैं जितने दुरूद पढ़ रहा हूँ ना उतने कदम आका के करीब होता जा रहा हूँ। हैं, क़यामत का दिन है, महशर का दिन है, मैं जितने दुरूद पढ़ रहा हूँ उतना नबी पाक के करीब हो रहा हूँ। यकीन करें आपका जी नहीं चाहेगा तस्बीह रखने को, आप कहेंगे थोड़ा और पढ़ लूँ, थोड़ा और कुर्बे मुस्तफ़ा मिल जाए। तो अपनी ज़िंदगी में दुरूद पाक को शामिल कीजिए। आइए मिलकर मोहब्बत के साथ बाआवाज़ बुलंद दुरूद पाक पढ़ लें। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु तआला अला मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सुभान अल्लाह, मीलाद का महीना हमें नबी पाक अलैहिस्सलाम से मज़ीद क्लोज़ करने आता है और आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ये हमारे ईमान की जान है। मोहम्मद की मोहब्बत दीन हक़ की शर्त अव्वल है, इसी में हो अगर खामी तो सब कुछ नामुकम्मल है। कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है क्या लौहो कलम तेरे हैं। तो पता ये चला कि सरवर कायनात अलैहिस्सलाम से मोहब्बत ये हमारे दीन की जान है, उसके बगैर दीन कंप्लीट नहीं होता। बल्कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने तो कामिल मोमिन की निशानी बयान कर दी। व्हाट इज़ द पैरामीटर। हम सारे कहते हैं मैं मोमिन हूँ, मुसलमान हूँ, मगर कोई तो पैरामीटर होगा ना कि कैसे पता चले कि मैं कामिल मोमिन हूँ। तो ये पैरामीटर भी नबी पाक ने तय फरमा दिया। आप फरमाते हैं ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासी अजमाइन। आका फरमाते तुम में से कोई उस वक्त तक कामिल मोमिन नहीं हो सकता। ठीक है, कब तक? जब तक मैं उसके नज़दीक, उसकी औलाद, उसके घर बार, बल्कि तमाम लोगों से ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। इट मीन्स मोहब्बत भी करनी है और वन ऑफ द टॉप करनी है, उससे ज़्यादा किसी और से मोहब्बत नहीं हो सकती। तो अब सवाल यह है कि हुक्म तो मिल गया, मगर कोई एग्जाम्पल भी मिल जाए कि मोहब्बत का अंदाज़ क्या होता है। प्यारे आका अलैहिस्सलाम से मोहब्बत किस तरह की जाती है।
تو پھر ہمیں نظر کرنی پڑتی ہے ان ہستیوں کی طرف جنہوں نے نبی پاک پر اپنی جانیں قربان کی، جنہوں نے پیارے آقا سے محبت کا حق ادا کیا. اور وہ ہستیاں کون سی ہیں؟ وہ ہستیاں ہیں صحابہ کرام اور اہل بیت اطہار، جن کی سیرت ہمیں بتاتی ہے کہ سرور کائنات سے پیار کیسے کرنا ہے، ان کے احکام پر عمل کیسے کرنا ہے. اور صحابہ کی تو کیا بات ہے، پیارے آقا علیہ السلام تمام صحابہ کے بارے میں فرماتے ہیں اصحابی کالنجوم فبأیہم اقتدیتم اہتدیتم. فرماتے میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، ان میں سے جن کی بھی اقتدا کرو گے تم فلاح پا جاؤ گے، تم کامیاب ہو جاؤ گے. اور اپنی اہل بیت کے بارے میں کیا فرمایا؟ آقا فرماتے جس کا مضمون ہے کہ میری اہل بیت، میرے خاندان کے لوگ امت کے لیے کشتی نوح کی مانند ہیں، جو اس میں سوار ہو گیا اس کا بیڑا پار ہو جائے گا. اب صحابہ ستارے ہیں اور اہل بیت جو ہے وہ کشتی ہے. قربان جائیے بریلی کے تاجدار امام عشق و محبت اعلیٰ حضرت نے ایک ہی شعر میں ہمارا عقیدہ ہمیں بیان کر دیا. آج کے دور میں پرابلم یہ ہے، کچھ لوگ صرف صحابہ کی بات کرتے ہیں، اہل بیت کی بات نہیں کرتے، کچھ صرف اہل بیت کی بات کرتے ہیں، صحابہ کی بات نہیں کرتے. ارے ایمان یہ ہے کہ صحابہ بھی دل میں ہیں، اہل بیت آنکھوں کے تارے ہیں. ہم دونوں سے بڑی پیار کرتے ہیں. اور اعلیٰ حضرت نے ان دونوں حدیثوں کو کیسے جوڑ کر بتا دیا. آپ فرماتے ہیں اہل سنت کا ہے بیڑا پار، اصحاب حضور نجم ہیں اور ناؤ ہے عطرت رسول اللہ کی. کشتی پار ہونے کے لیے ستاروں کا علم ہونا ضروری ہے. راستہ ستاروں سے ملتا تھا، اب یہ پیرامیٹر آ گئے اور جناب وہ کمپاس آ گئے. پہلے کشتی دان جو ہے ستارے سے راستہ پار کرتے تھے. تو اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ہمارا بیڑا تو پار ہی لگنا ہے. کشتی اہل بیت ہے، تارے ہمارے صحابہ ہیں، دونوں سے ہمیں پیار ہے، انشاءاللہ اپنا بیڑا پار ہے. تو آج میں کچھ صحابہ کرام کے واقعات جو نبی پاک سے محبت، اسلام سے محبت اور کس طرح پیارے آقا سے ان کا پیار ہوتا تھا، وہ بھی کچھ واقعات بیان کروں گا تاکہ ہمارے دلوں میں بھی سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت میں اضافہ ہو، صحابہ اور اہل بیت کی محبت میں اضافہ ہو. ابتدائی اسلام میں دیکھیں وی آر ویری لکی. یقین کریں ہم تو پیدا ہوئے مسلمان، ماں باپ مسلمان، پہلی آواز سنی تو اذان کی آواز سنی، ہمارے آس پاس مسجدیں بنی ہوئی ہیں. مگر وہ وقت کیسا تھا جب ایمان لانے پر کتنی تکلیفیں تھیں اور ان کی استقامت کیسی تھی. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں ایک واقعہ، ذرا غور سے سنیے گا، لرزا دیتا ہے یہ واقعہ. کہ روم کی جب جنگ تھی، مسلمانوں کے ساتھ صحابی رسول حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی کو بھی قید کر لیا گیا. اچھا، رومی سردار نے تمام مسلمانوں کو اپنے دربار میں بلایا. حضرت عبداللہ بن حذافہ سہمی سے کہا کہ نصرانی ہو جاؤ، عیسائی ہو جاؤ، ورنہ تمہیں تانبے کی دیگ میں ڈال کر جلا دوں گا. یہ سن کر آپ نے جواب دیا ایسا کبھی ہرگز نہیں ہو سکتا، میں ایمان سے نہیں پھروں گا، میں مذہب نہیں چھوڑ سکتا. تو اب اس نے تیل دیگ منگوائی، تیل گرم کیا، تیل ابلنے لگا. تو پھر ایک قیدی کو بلایا، اس کو کہا غیر مسلم ہو جاؤ، نصرانی ہو جاؤ. اس مرد مجاہد نے انتقال کیا تو سب کے سامنے اس بندے کو اٹھا کر دیگ میں ڈال دیا گیا. دیکھتے ہی دیکھتے سارا گوشت جل گیا، ہڈیاں جو ہیں وہ اوپر تیل کے تیرنے لگی. پھر اس نے کہا اس رومی سردار نے کہ دیکھ لو اس کے ساتھ جو کیا ہے، تمہارے ساتھ یہی کروں گا، تم نصرانی ہو جاؤ. اس نے کہا کہ نہیں. اب کیا کیا؟ حکم دیا کہ اب ان کو بھی تیل میں ڈال دو. جلادوں نے پکڑا، آپ کو تیل کے قریب لے گئے تو اب آپ نے اچانک رونا شروع کر دیا. جلادوں نے بتایا کہ یہ قیدی تو رونے لگ گئے ہیں. تو واپس بلایا، کہا لگتا ہے کوئی چینجنگ آ رہی ہے پلان میں، گھبرا گئے ہیں، موت قریب آ گئی ہے. کہا بتاؤ کیوں رو رہے ہو؟ اگر کہتے ہو تو میں نہیں چلاتا تمہیں، اسلام چھوڑ دو اور نصرانی مذہب اختیار کرو. کہتے تم یہ سمجھ رہے ہو کہ میں موت کے خوف سے رو رہا ہوں؟ خدا کی قسم موت کے خوف سے نہیں رو رہا، میں تو اس لیے رو رہا ہوں کہ میرے جسم میں صرف ایک جان کیوں ہے جو میں دین اسلام پر آج قربان کر رہا ہوں. مجھے تو یہ پسند تھا کہ کاش 100 جانیں ہوتی اور آج ایک ایک کر کے ساری جانیں اللہ کے نام پر قربان کر دیتا. اب جب سردار نے یہ سنا تو وہ حیران ہو گیا کہ کسی کو اپنے دین سے اتنی محبت بھی ہو سکتی ہے کہ وہ مرنے پر بھی اس لیے رو رہا ہے کہ اکیلا کیوں، میری اور جانیں ہوتی وہ بھی میں اللہ کے نام پر قربان کر دیتا. تو اب اس نے ایک اور آفر کی. کہتا ہے اچھا ایسا کرو، جلاتا نہیں ہوں، تم نصرانی مذہب اختیار کر لو، میری بڑی حسین و جمیل بیٹی ہے، میں اس سے شادی کر دیتا ہوں اور حکومت میں بھی تمہیں حصہ دوں گا. کہتے ہیں میں کسی صورت اسلام نہیں چھوڑ سکتا. اس نے کہا اچھا چلو ایک کام کرو، ایک تو میری شرط مان لو، میرے سر پر بوسہ دے دو، میرے سر پر بوسہ دے دو، میں تمہیں بھی آزاد کر دوں گا اور 80 مسلمان جو میرے ساتھ قیدی ہیں ان کو بھی آزاد کر دوں گا. اب آپ نے بڑا غور کیا، آپ نے کہا یقین واقعی تم ایسا کرو گے؟ اس نے کہا یس میں ایسا ہی کروں گا. بڑا پرومس ہو گیا. آپ نے سوچا کہ صرف میری جان کا معاملہ نہیں ہے، 80 مسلمانوں کی جانوں کا معاملہ ہے. آپ نے کہتے نا کہ بادل ناخواستہ اس کے پیشانی پر بوسہ دیا، حسب وعدہ اس نے آپ کو بھی چھوڑ دیا، 80 قیدیوں کو بھی چھوڑ دیا. جب یہ تمام مجاہدین امیر المومنین کے پاس پہنچے اور سارا واقعہ بیان کیا، حضرت عمر فاروق کھڑے ہو گئے اور حضرت حذافہ کے چہرے کا بوسہ حضرت عمر فاروق
फारूक ने दिया। अल्लाह अकबर। देखिए मैं और आप नात में ये शेर पढ़ते हैं कि करूँ तेरे नाम पे जान फिदा, न बस एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूँ क्या करोड़ों जहां नहीं। ये बोलना आसान है मगर साहबा ने ये कर दिखाया। जब जब मौका आया साहबा ने ये नहीं देखा कि हमारी जान कुर्बान हो जाएगी, हमारा माल कुर्बान हो जाएगा। उन्होंने हर चीज से ज्यादा अगर किसी चीज को फौकियत दी तो अल्लाह और उसके रसूल के पैगाम को और दीन मतीन को फौकियत दी। यहाँ इस वाक़े से एक बात और भी सीखनी है कि हमें इस्लाम को हमें ग्रांटेड नहीं लेना चाहिए। ये बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह का एहसान है हम पर। देखिए ना, कई लोग गैर मुस्लिमों के घर पैदा होते हैं, कई लोग ऐसे मुल्कों में पैदा हुए जो मुसलमान नहीं हैं। मुझे और आपको बिन मांगे रब ने मुसलमान बनाया, मुसलमान माँ बाप अता किए, मगर अपने ईमान की कदर करनी है, ईमान की हिफाजत भी करनी है। यकीन जाने आज के दौर में ईमान की हिफाजत की बहुत ज़रूरत है। लोग समझते ईमान, मुसलमान पैदा हुआ हूँ तो मुसलमान ही मरूंगा। नहीं जनाब, देयर इज़ नो गारंटी। हमें दुआ करते रहना है और ख्याल भी रखना है, क्योंकि कुरान कहता है ऐ ईमान वालों मत मरना मगर मुसलमान। हमें कहा गया है वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, मत मरना मगर मुसलमान। ईमान लेकर तुमने कब्र में जाना है। अल्लाह के नबी अलैहिस्सलाम ने एक दुआ फरमाया करते, या मुक़ल्लिबल क़ुलूब सब्बित क़ल्बी अला दीनिका, ऐ दिलों को फेरने वाले मेरे दिल को अपने दीन पर साबित कदमी अता फरमा। वो तो अल्लाह के नबी हैं, वो क्यों दुआ कर रहे हैं? हमारी तरबियत के लिए कि ऐ मोमिनो ख्याल रखना, ईमान बचा कर जाना है। और साहबा ईमान के लिए कितनी मारे खाई साहबा इकराम ने। हम तो बेमांगे मुसलमान हो गए, मगर इसकी कदर करें। ज़बान से कोई ऐसा जुमला जारी ना हो, आमाल में कोई ऐसी गंदगी शामिल ना हो जाए कि कहीं ये बरकत हमसे छीन ना ली जाए। बहरहाल साहबा इकराम अलैहिम रिदवान ने कैसी कैसी कुर्बानियाँ दी सिर्फ नबी पाक को पाने के लिए। अल्लाह अकबर। आओ मैं आपको एक इश्क भरी दास्तान सुनाता हूँ। जब भी मैं ये दास्तान पढ़ता हूँ या सुनता हूँ ईमान ताज़ा हो जाता है। मामला है फ़ारस के रहने वाले एक शख्स का, और वो इस्फहान के एक देहात में रहते थे। उनके दिल में ये ख्याल आया कि खालिक कौन है इस दुनिया का, इस दुनिया का मालिक कौन है। कहते हैं मैं बस ऐसे बंदे के पास पहुंचा कि जो अल्लाह की याद करता था और अफजल आदमी था। मैंने उससे पूछा कि बताओ कौन सा दीन अफजल है। उसने कहा कि तुम्हें नई बात कहाँ से सूझ गई, अपने बाप दादा के दीन के अलावा कोई दीन इख्तियार करना चाहता है। मैंने कहा नहीं, लेकिन मैं जानना चाहता हूँ कि आसमानों और ज़मीन का मालिक कौन है, हु इज़ द क्रिएटर, तो सबसे अफजल दीन कौन सा है। तो उसने कहा कि मूसल में जाओ, एक राहिब है, वो ये तमाम बातों को जानता है। ट्रैवल करके वो जो फ़ारस का शख्स है वो पहुँचता है कहाँ पर, उस आलिम के पास। अब वह चलते गए और उसके बाद उनके साथ इबादत करने लगे। 3 साल उनके पास ठहरे। 3 साल के बाद उनके विसाल का वक्त करीब आया। कहा मुझे बताओ मैं किसके पास जाऊं। उन्होंने किसी और के पास भेजा। सारी ज़िंदगी उसकी खिदमत करते रहे, अल्लाह वहदहू ला शरीक की इबादत करते रहे। उसके विसाल का वक्त आया, कहा अब कहाँ जाऊँ। कहा एक और जगह चले जाओ। कई कई साल का ये स्पैन गुजरता गया। आखिर में उसने कहा कि अब मेरा वक्त भी ख़त्म होने वाला है। कहा अब मैं कहाँ जाऊँ। कहा मेरा इल्म बताता है कि नबी आखिरुज़्ज़मां की आमद का वक्त हुआ चाहता है। अब वो आने वाले हैं जो दीन लेकर आएंगे, जो अल्लाह का दीन लाएंगे। उनकी कौम के लोग उन्हें बड़ा बुरा भला कहेंगे, साहिर कहेंगे, मादअल्लाह मजनून कहेंगे, मगर वो मदीना मुनव्वरा में हिजरत करेंगे। उनकी निशानी ये है कि वो हदिया कबूल करेंगे, सदका नहीं खाएंगे, और उनके कांधों के दरमियान मोहरे नबूवत होगी। अल्लाह अकबर। अब वो कहाँ है? फ़ारस के, वो इराक़ और फ़ारस यानी ईरान और इराक़ में वो शख्स घूम रहा है और बातें उससे हो रही हैं उस मदीने की जो अभी बसने वाला है, आबाद होने वाला है। उसको ये मालूम तो हो गया, मगर अब सोच रहा है कि मैं कैसे मदीने पहुँचूँ। गरीब आदमी थे। उन्होंने काफ़िले वालों से पूछा आप कहाँ जा रहे हैं। उन्होंने कहा मदीने जा रहे हैं। जो भी उस इलाके का नाम था पहले, कहा मुझे भी साथ ले जाओ। कहा तुम क्या दोगे। कहा कुछ भी नहीं है मेरे पास तो देने के लिए। एक काम कर सकता हूँ, मैं आपका गुलाम बन जाता हूँ। अल्लाह अकबर। मदीने पहुँचने के लिए गुलामी इख्तियार कर ली, अपने आप को बेच दिया, क्योंकि नबी पाक की तलाश है। अब ये काफिले वालों के साथ मदीने पहुँचे। काफिले वालों का गुलाम था। अब उन्होंने खजूरों के काम पर लगा दिया। कि सारा सारा दिन दरख्त पर चढ़ता था, मनो खजूरें उठाता था। इतना मैंने काम किया कि मेरी कमर जो है वो पेट की तरफ निकल आई, यानी पेट और कमर मिल गया। इस कदर मैंने मजदूरी की। अब थोड़ी बड़ी कोई ज़बान समझता नहीं था, अरब के लोग थे, मैं फारसी बोलता था। एक बूढ़ी औरत मिली, उसको कुछ कुछ मेरी ज़बान आती थी। तो मैंने उससे पूछा कि कोई नई शख्सियत आई है कि जिसकी वजह से कोई मामलात में चेंजिंग आई हो। कहाँ एक शख्स है, अभी मक्के से आए हैं और यहाँ आने के बाद वो अल्लाह का नाम लेते हैं, वहदहू ला शरीक का नाम लेते हैं। कहा ये बताओ इनकी कौम के लोग उन्हें क्या कहते हैं। कहा कौम के लोग तो सारे खिलाफ हैं, कोई साहिर कहता है, कोई मजनून कहता है। कहा अच्छा मुझे ये बताओ मैं उनके पास कैसे जा सकता हूँ। कहा फला फला जगह पर मौजूद हैं। अल्लाह अकबर। ये मजदूर शख्स जिसने अरसा गुजारा है, कितना टाइम गुजारा है मदीने में नबी पाक को तलाश करने के लिए। अब वो जब नबी पाक के पास पहुँचते हैं, मेरे आका अलैहिस्सलाम की बारगाह में कुछ खजूरें ले जाते हैं। आप खजूरें जाकर जब पेश करते हैं तो प्यारे आका उन खजूरों को देख कर फरमाते ये क्या है। कहा हुजूर सदका लाया हूँ। तो प्यारे आका ने सहाबा कराम
से कहा अब तो आप सब तनावुल कर लें। अब पहली निशानी पूरी हो गई कि ये सदका नहीं खाते हैं। दूसरे दिन दोबारा गए, एक और टोकरी खजूरों की लेकर गए। कहा हुजूर ये लाया हूँ। कहा ये क्या है? कहा हुजूर हदिया लाया हूँ। नबी पाक ने खुद भी उसमें से खजूर तनावुल फरमाई और बाकी सहाबा में तकसीम फरमा दी। दो निशानियाँ पूरी हो गई। अब उसके बाद वो शख्सियत कहती तीसरी निशानी तलाश ये थी, मुझे बताया गया था कि दोनों कांधों के दरमियान मोहरे नबुव्वत है। अल्लाह अकबर। कहते हैं एक बार नबी पाक चादर पहने खड़े थे, मैं कभी दाईं जाता कभी बाईं जाता कि चादर थोड़ी सी ऊपर हो जाए और मैं देख लूं कि मोहरे नबुव्वत है कि नहीं। मेरे आका ने जब मेरी बेताबी देखी तो मुस्कुराए और फरमाया अपनी चादर उतार ली। कहा देख लो जो तुम देखना चाहते हो। दौड़ते हुए गए, नबी पाक की मोहरे नबुव्वत को बोसा दिया और नबी पाक से सिमट गए। अल्लाह अकबर। उम्मीद है आप पहचान गए होंगे ये कौन से सहाबी हैं जिन्होंने इतना तवील जर्नी की, ऐसा तगो दो करके आका की गुलामी इख्तियार की, मदीने जाने के लिए अपने आप को बेच दिया। ये कोई और नहीं, ये सैयदना सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। आपने 350 साल उम्र पाई है। सहाबा इकराम में सबसे लॉन्ग एज अगर किसी की थी तो वो हज़रत सैयदना सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हैं। अब आका से मुलाकात तो हो गई, ईमान तो कबूल कर लिया, मगर कहा हुजूर मैं आप तक पहुँचते पहुँचते बिक गया हूँ, मैं गुलाम बन गया हूँ। अब मैं चाहता हूँ आपके पास रहूँ, मगर हुजूर मैं तो किसी और के हाथों सेल हो चुका हूँ, मैं कैसे आऊँ आपके पास? वक्त मिलता नहीं है। आका ने काम पर लगाया है। अल्लाह अकबर। मेरे आका तो मेहरबान हैं, आता है फकीरों पे उन्हें प्यार कुछ ऐसा, खुद भीख दें और खुद कहें मंगता का भला हो। आका ने फरमाया जाओ पूछो तुम्हारे आका से तुम्हारी क्या कीमत लेगा। अल्लाह अकबर। अब जब कीमत पूछी गई मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों, वो कीमत क्या थी? उस जमाने के लिहाज से वो बहुत ज्यादा वैल्यूएबल चीज थी। वो कहता है कि मुझे खजूरों के 300 दरख्त लगे हुए चाहिए जो फल भी देते हों और 40 औकिया सोना देना है, यानी कई तोले सोना बनता है और खजूरों के 300 दरख्त। ये ऐसी शर्त थी कि खजूर का दरख्त तो देता ही 4-5 साल बाद जाके फल है, अब उसको इंतजार करना पड़ता। अगर आज भी पौधे लगाते अल्लाह के नबी सुभान अल्लाह, आका ने सहाबा से कहा आओ अपने भाई को आज़ाद करने के लिए कुछ ना कुछ सोना दो। सब सहाबा ने थोड़ा थोड़ा सोना निकाला, 40 औकिया सोना बन गया। मगर अगली शर्त मुश्किल थी कि 300 खजूर लगे हुए दरख्त देने थे। नबी पाक ने फरमाया जगह तलाश करो। जगह तलाश की गई। आका खुद तशरीफ ले गए, अपने हाथों से सैयदना सलमान फारसी के बाग में पौधे लगाने लगे। अल्लाह अकबर। हदीस की किताबों में यह बात मौजूद है कि चंद ही दिनों में ये दरख्त बड़े हुए और ऐसे दरख्त बड़े हुए कि सुभान अल्लाह उसके अंदर फल भी लगना शुरू हो गए। जो काम सालों में होना था वो दिनों में हो गया। और सहाबा किराम कहा करते थे कि हमने कभी ऐसा गुलाम नहीं देखा, इस गुलाम की तो बड़ी शान है। और सुभान अल्लाह नबी पाक ने उनकी कीमत अदा की और हज़रत सलमान फारसी को आज़ाद करवाया। मगर ये वाक़यात हमें बताते हैं कि कितना डिफिकल्ट था, कितनी तलाश की गई है प्यारे आका को ढूंढने में, इस्लाम कबूल करने में और फिर इस्लाम को सस्टेन करने में। हम सबको तो सब फ्री में मिला है, मगर हम क्या इसकी कदर कर रहे हैं? एंड ऑफ द डे इंशाल्लाह हमारी तो तमन्ना है ना कि हम सहाबा किराम के साथ जन्नत में जाएं। अगर किसी सहाबी ने मुझे और आपको रोक कर पूछ लिया कि हमने तो दीन के लिए जाने कुर्बान की, तुमने क्या किया है? हमारे पास कोई जवाब है? अच्छा चले हमने दीन की कोई खिदमत नहीं की, मगर एटलीस्ट इस्लाम को बदनाम तो ना करें ना। हमारे मुसलमानों के अफआल और आमाल ऐसे हो गए कि लोग मुसलमानों की वजह से इस्लाम को बुरा भला कहते हैं। मेरे इस्लाम में कोई फर्क नहीं है, मेरे दीन में कोई कमी नहीं है, मेरे आका की तालीमात हक हैं, हम उसको प्रैक्टिस नहीं कर पाए जिसकी वजह से लोग इस्लाम को बुरा भला कहते हैं। तो सहाबा इकराम के ये वाकयात हमें बताते हैं कि सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान ने किस तरह कुर्बानियां दी। अच्छा फिर सुभान अल्लाह इनको शरफ कैसा मिला कि नबी पाक अलैहिस्सलाम ने, अब देखें बड़ों की बड़ी बातें होती है ना। अब नबी पाक अलैहिस्सलाम की एक हदीस सुने, आए हाय हाय क्या बात है मेरे आका की। आका फरमाते हैं 4 अफराद सबकत ले गए, 4 लोग आगे बढ़ गए। हदीस पाक का मजमून तो ये बनेगा ना। नंबर 1, मैं अपने बारे में फरमाते हैं मोहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम मुल्क अरब में, सुहेब मुल्क रोम से, सलमान मुल्क फारस से और बिलाल मुल्क हबशा से। हजरत बिलाल हबशा से आए थे, फरमाया ये हबशियों के सरदार हो गए। रूमी सुहेब रूमी रूम से आए, फरमाया ये रूम से आगे बढ़ गए। और फारस से सलमान आए, ये उससे आगे बढ़ गए। अपने आप को आका फरमाते मैं अरब में आगे बढ़ा। हालांकि मेरे आका तो सबके आका हैं, ये सब अगर आगे बढ़े तो उनके सदके आगे बढ़े हैं। उनके जो गुलाम हो गए, वक्त के इमाम हो गए, नाम लेवा उनके जो हुए, उनके ऊंचे नाम हो गए। सुभान अल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने एक और जगह इरशाद फरमाया कि जिब्रील मेरे पास आए और मुझे बताया कि अल्लाह अज़्ज़ व जल मेरे 4 सहाबा से मोहब्बत फरमाता है। जरा सोचिए उनका मर्तबा क्या होगा। हैं सहाबा नबी पाक से मोहब्बत करें ये तो ठीक है, अल्लाह फरमा रहा है जिब्रील अमीन के जरिए के 4 सहाबा वो हैं जिनसे रब मोहब्बत फरमाता है। हाज़रीन ने अर्ज़ की हुज़ूर वो 4 कौन हैं? फरमाया अली, अबू ज़र,
سلمان اور مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہم، یہ وہ 4 صحابہ ہیں جن سے رب محبت فرماتا ہے۔ ایک جگہ نبی پاک علیہ السلام نے فرمایا جنت 4 صحابہ کی مشتاق ہے، 4 افراد وہ ہیں جن کا جنت انتظار کر رہی ہے۔ آئے ہائے کیا مرتبہ ہے ان کا، میں اور آپ جنت کی تمنا کیے بیٹھے ہیں، مگر یہ کیسے صحابہ ہیں جن کی جنت انتظار کر رہی ہے۔ آقا فرماتے علی، سلمان، عمار اور مقداد رضی اللہ تعالیٰ عنہم یہ وہ صحابہ ہیں جن کی جنت بھی مشتاق ہے۔ اللہ صحابہ کرام کی تربتوں پر کروڑوں رحمتوں کی بارش نازل فرمائے اور ہمیں صحابہ کرام علیہم رضوان کا فیضان نصیب فرمائے، ان کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اچھا، صحابہ کرام علیہم رضوان تو بہت عظیم ہستیاں ہیں، مگر انہوں نے ڈیوٹیاں باندھی ہوئی تھی۔ نبی پاک سے محبت کا ایک اور نرالا انداز پتہ کیا تھا؟ صحابہ کرام اپنے ساتھ نبی پاک کی کچھ خدمت بھی لے لیتے تھے۔ حضرت انس بن مالک یہ نبی پاک علیہ السلام کے سب سے زیادہ مشہور اور ممتاز خادم ہیں، یہ خادم خاص تھے۔ ان 10 برس تک میرے آقا کے ساتھ سفر میں رہے، حضر میں رہے، گھر پہ رہتے تھے، خدمت کرتے تھے۔ نبی پاک علیہ السلام نے ان کو بہت پیاری دعا سے نوازا، خادم خاص تھے۔ آپ نے فرمایا اللہم اکثر مالہ وولدہ وادخلہ الجنہ، اللہ کے حبیب نے دعا کی اے اللہ اس کے مال میں، اس کی اولاد میں کثرت عطا فرما اور اس کو جنت میں داخل فرما۔ حضرت انس کہتے ہیں میں نے 2 دعاؤں کا تو صلہ ثمرہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا ہے۔ لوگوں کے باغوں میں 1 بار پھل لگتا ہے، میرا باغ ہر سال 2 بار پھل دیتا ہے۔ آقا نے مال میں برکت کی دعا کی۔ اچھا، اولاد کی برکت کیسے؟ اور کہتے ہیں میرے پھل جو لگتے ہیں نا اس میں مشک کی خوشبو آتی ہے۔ آقا نے مال میں برکت کی دعا دی ہے۔ اور اولاد میں کتنی برکت ہوئی؟ کہتے ہیں میری اولاد کی تعداد 106 ہے، 70 لڑکے ہیں اور باقی لڑکیاں ہیں۔ اور کہتے ہیں اب تیسری دعا کا انتظار ہے کہ آقا نے فرمایا اللہ جنت میں بھی داخل کر دے۔ آئے ہائے 2286 حدیثیں حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے روایت کی۔ سبحان اللہ، ایک سے ایک صحابہ کرام ہیں، اس میں ایک اور صحابی، اللہ اکبر، حضرت، اب ذرا سنیے گا، کاتبین وہی کچھ صحابی تھے جن کا کام تھا وہی لکھنا، نبی پاک جو فرماتے وہ اس کو لکھتے۔ اس میں حضرت ابوبکر صدیق تھے، حضرت عمر فاروق تھے، حضرت عثمان غنی تھے، حضرت مولا علی تھے، حضرت طلحہ بن عبید اللہ ہیں، حضرت سعد بن ابی وقاص ہیں، حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت زید بن ثابت ہیں۔ پھر اسی طرح نبی پاک کے دربار کے کچھ شعراء تھے۔ بعض اوقات کچھ کنفیوژن بھی لوگ کریٹ کرتے ہیں کہ یار یہ کیا تم نے نعت خوانی شروع کر دی ہے، یہ کہاں لکھا ہے اور یہ اس کی کوئی دلیل لے کر آؤ، ٹھیک ہے نا۔ پہلے تو ایک بات یہ ہے، آج ایک فارمولہ سمجھ لیں، جب بھی کوئی شخص آپ کو یہ کہے، چاہے آپ میلاد منا رہے ہیں، پرچم لگا رہے ہیں، لائٹنگ کر رہے ہیں یا واٹ ایور آپ کوئی اچھا کام کر رہے ہیں اور وہ آپ کو کہتا ہے یہ کہاں لکھا ہے، دیکھیں پہلے ایک بات سمجھ لیں کہ شریعت میں، قرآن میں، حدیث میں انڈوز کی لسٹ ہے، ناجائز اور حرام کی لسٹ ہے، جائز کی لسٹ نہیں ہے۔ یہ بات پہلے سمجھ لیں، یہ نہیں کرنا، تو جو نہیں کرنا اس کے بعد جو چیزیں ہیں وہ ساری جائز ہو گئیں۔ اب ہمیں یہ نہیں بتایا گیا کہ بھائی شربت پی سکتے ہیں کہ نہیں، کولڈ ڈرنک پی سکتے ہیں کہ نہیں، ہمیں یہ بتا دیا شراب نہیں پی سکتے، تو شراب کے علاوہ باقی مشروب کیا ہو گئے؟ وہ سارے جائز ہو گئے۔ تو جو حرام ہے وہ لکھا ہوا ہے۔ آپ سے کوئی کہے یہ کیوں کرتے ہو، کہاں لکھا ہے، تو آپ کہے یہ بتاؤ کہاں لکھا ہے کہ نہیں کر سکتے۔ سمپل سوال یہ ہے کہ جہاں نہیں کر سکتے پہلے یہ لے کر آؤ، تو چیپٹر کلوز ہو جائے گا، وہ ساری زندگی ڈھونڈتا رہے گا، اس کو نہیں ملے گا۔ لیکن آؤ پھر بھی میں نعت خوانی کا کیسا شاندار ثبوت، اور سبحان اللہ یہ صحابہ کرام کا کیسا وصف تھا۔ احادیث کی کتابوں میں باقاعدہ کیٹیگریز بیان ہوئی ہیں کہ نبی پاک کے دربار کے شعراء، کتنے شعراء تھے سنیے گا، صحابہ کرام علیہ رضوان 200 صحابہ کرام وہ ہیں جو پیارے آقا علیہ السلام کی نعت پڑھا کرتے تھے، جن میں سے چند مشہور نام کیا ہیں؟ حضرت کعب بن مالک انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جو جنگ تبوک میں شریک نہ ہونے کی وجہ سے معتوب ہوئے، پھر ان کی توبہ قبول ہو گئی۔ ان کا بیان یہ ہے کہ نبی پاک نے مجھے فرمایا تم لوگ مشرکین کی ہجوم کرو، کیونکہ مومن اپنی جان اور مال سے جہاد کرتا ہے اور تمہارے اشعار تو کفار کے لیے تیر کی مانند ہیں۔ اصل میں ہوتا کیا تھا اس زمانے میں؟ تلوار کے ساتھ ساتھ اشعار سے بھی مقابلہ ہوتا تھا، الفاظ سے بھی مقابلہ ہوتا۔ وہ نبی پاک کی معاذ اللہ گستاخی والے اشعار لکھتے تھے، صحابہ کرام یہاں سے نبی پاک کی شان بیان کرتے تھے، اسلام کی شان بیان کرتے تھے۔ تو آقا حضرت کعب بن مالک سے کہتے ہیں تمہارے اشعار جو ہیں وہ تو ان کے لیے تیر کی مانند ہیں، سبحان اللہ۔ ایک اور حضرت عبداللہ بن رواحہ، سبحان اللہ، یہ ایسے صحابی ہیں جن کو نبی پاک نے سید الشعراء کا خطاب دیا، یہ آقا کی شان میں اشعار لکھا کرتے تھے۔ اور سبحان اللہ حضرت حسان بن ثابت کو کون بھول سکتا ہے؟ آپ تو وہ عظیم صحابی ہیں کہ پیارے آقا مسجد نبوی میں ممبر لگایا کرتے اور حضرت حسان بن ثابت کو بٹھا کر اپنی نعتیں سنا کرتے اور یہ دعا فرماتے یا اللہ جبریل کے ذریعے ان کی مدد فرما۔ تو سن لو، نعت پڑھنا یہ صحابہ کا طریقہ ہے اور نعت سننا یہ خود نبی پاک کا طریقہ ہے۔ تو مبارک ہو نعت خوانی کرنے والوں کو۔ اب آئیے، اچھا لوگ کہتے ہیں ٹھیک ہے صحابہ کرام کے دور میں ثنا خوانی تھی، وہ تو بڑی شریعت کے مطابق تھی، آپ کی نعت خوانی ہم کو سمجھ نہیں آتی۔ چلو پھر حضرت حسان بن ثابت کا ایک شعر سنا دیتا ہوں، صحابی کی نعت ہی سن لیتے ہیں نا۔ حضرت حسان بن ثابت کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ خُلِقْتَ مُبَرَّأً مِنْ كُلِّ عَيْبٍ كَأَنَّكَ قَدْ خُلِقْتَ كَمَا تَشَاءُ۔ اب ذرا یہ شعر کا معنی سمجھ لو، زندگی میں کبھی کنفیوز نہیں ہوگے۔ وہ کہتے ہیں وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي، حضور آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔
وہ اجمل منک لم تلد النساء، یا رسول اللہ آپ جیسا جمیل کسی ماں نے جنا ہی نہیں ہے۔ اب میں آپ سے کہتا ہوں حضرت حسان بن ثابت یہ کہیں وہ احسن منک لم ترکت عینی، اور آج 1400 سال بعد ہم اردو بولنے والے اگر یہ کہہ دیں کہ جیسے میرے سرکار ہیں ایسا نہیں کوئی، ارے یہی تو حضرت حسان بن ثابت نے کہا وہ احسن منک لم ترکت عینی، حضور آپ جیسا حسین میری آنکھ نے دیکھا ہی نہیں ہے۔ وہ آگے کہتے ہیں خلقت مبرأ من کل عیب، یا رسول اللہ رب نے آپ کو تمام عیبوں سے پاک پیدا فرمایا ہے۔ تو اگر بریلی کے تاجدار یہ کہہ دیں وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، ارے یہی تو ایسا لگ رہا ہے کہ انٹرپریٹیشن ہے، شرح ہے حضرت حسان بن ثابت کی شاعری کی۔ بلکہ سنو جو اگلی لائن ہے نا وہ تو عقل مند لوگ سمجھ پائیں گے کہ کتنی گہری بات کہہ گئے۔ وہ کہتے ہیں کأنک قد خلقت کما تشاء، حضور اللہ نے آپ کو ایسا بنایا ہے جیسا آپ چاہتے تھے۔ اور اعلیٰ حضرت کیا کہتے ہیں؟ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم، خدا چاہتا ہے رضائے محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ تو پتہ چلا کہ یہ جو اشعار ہیں اور آج جو ہم پڑھ رہے ہیں یہ صحابہ کا طریقہ ہے، اور یہ شروع سے جاری ہے اور یہ قیامت تک چلتا رہے گا یوں ہی، ان کا چرچا رہے گا یوں ہی، ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے۔ اچھا کچھ صحابہ کرام کی ڈیوٹی جو ہے وہ موذنین تھے، صحابہ کرام اذان دیا کرتے تھے، اس میں حضرت بلال، سبحان اللہ، حضرت بلال حبشی کو کون بھول سکتا ہے، عاشقوں کے امام ہیں۔ اور حضرت بلال کا واقعہ بھی بڑا کمال کا ہے کہ آپ کا جو آقا تھا وہ آپ کو بہت تنگ کرتا تھا، آپ کو جو ہے وہ تپتی ریت پر لٹاتا، سینے پر پتھر رکھ دیتا، کہتا اے بلال اسلام سے پھر جاؤ۔ آپ کہتے ہیں اللہ وحدہ لا شریک کے علاوہ کسی کو رب نہیں مانتا۔ اب جب نبی پاک گزرتے اور یہ ظلم و ستم دیکھتے میرے آقا بڑے غمزدہ ہو جاتے۔ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بار اس کے آقا کے پاس پہنچ گئے، کہا بتاؤ اس حبشی غلام کو تم آزاد کرنے کے لیے کیا رقم لوگے؟ اب اسے معلوم تھا کہ یہ حضرت ابوبکر صدیق بڑے مالدار ہیں، اسلام کے مبلغ بھی ہیں، اس نے بڑی مہنگی رقم بتائی، نارملی وہ کاسٹ نہیں ہوتی ہے، وہ پیسے نہیں تھے، اس نے زیادہ بتائے۔ حضرت ابوبکر کہتے ٹھیک ہے ڈن ہو گیا، ڈیل ڈن، اتنے میں مجھے بلال دے دو۔ کہتے نہیں اور لوں گا، اور پیسے بڑھا دیے، کہا ڈیل ڈن، اب حضرت بلال مجھے دے دو۔ کہتے نہیں اور پیسے لوں گا، یعنی سودا کرتا مکر جاتا، آپ اوکے کرتے جاتے، وہ پیسے بڑھاتا گیا، آپ اوکے کرتے گئے، آخر میں جب ڈیل ختم ہو گئی بہت سارے پیسے بڑھا لیے، حضرت ابوبکر نے پیمنٹ کی، حضرت بلال کو لیا تو وہ پتہ کیا کہتا ہے، بھیا بن خلف کہتا ہے کہ اے ابو بکر تم تو بڑے تاجر مشہور تھے، تمہاری ڈیلنگ کے تو بڑے چرچے ہیں، اتنی مہنگی قیمت دے کر تم نے یہ حبشی غلام خریدا ہے۔ سنو وہ تاریخی جملے حضرت ابو بکر صدیق کے، آپ کہتے تم کیا جانو بلال کیا ہے، تمہیں کیا معلوم بلال کی قیمت کیا ہے، ارے تم اس سے زیادہ بھی مانگتے میں تمہیں وہ بھی دیتا اور اس کو لے کر جاتا۔ اب حضرت بلال کو لے کر بارگاہ رسالت میں پہنچتے ہیں، اللہ کے حبیب کی بارگاہ میں پیش ہوتے، حضور بلال کو لایا ہوں، بلال کو آزاد کر کے لایا ہوں۔ سنو میرے آقا کتنے خوش ہوئے، فرماتے ہیں ابو بکر آج تم نے بلال کو خریدنے میں جو رقم خرچ کی ہے کچھ میری رقم بھی اس میں ملا لو، تھوڑے پیسے میرے بھی ملا لو۔ حضرت ابو بکر کہتے ہیں حضور میرا تو سب کچھ آپ کا ہے، میرا جو بھی مال ہے حضور آپ کا ہے۔ اے میرے پیارے اسلامی بھائیوں، ان صحابہ سے ہم کیوں نہ محبت کریں جنہوں نے سرور کائنات علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کا ہمیں سلیقہ سکھایا، ہمیں طریقہ بتایا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام پر جان کیسے قربان کرنی ہے، نبی پاک کے فرمان پر عمل کیسے کرنا ہے۔ انہوں نے گھر بار نہیں دیکھا، انہوں نے بس نبی پاک کو دیکھا، اور یہی ایمان کی اصل ہے۔ آخری بات کر کر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں، غزوہ احد کا موقع ہے، اور یہ آپ اگر جو ماشاءاللہ مدینے گئے ہیں اللہ کرے کہ جلدی جلدی پھر ہم مدینے شریف جائیں، بار بار جائیں۔ آپ نے جب جبل احد دیکھا ہے وہ مسجد نبوی شریف سے کافی دور ہے، اس ٹائم وہ سٹی سے باہر تھا، شہر مدینہ اتنا ہی تھا جتنی اب مسجد نبوی شریف ہے۔ اب احد میں لڑائی ہو رہی ہے، عورتیں مدینے میں ہیں، باقی لوگ وہاں پر جنگ ہو رہی تھی، غزوہ احد ہو رہا ہے۔ اب غزوہ احد کے دوران ایک ایسا وقت آیا کہ شیطان نے یہ افواہ اڑا دی کہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام معاذ اللہ شہید ہو گئے ہیں۔ اچھا جب وہاں یہ افواہ پھیلی تو بہت سارے صحابہ دل برداشتہ ہو گئے کہ جن کے لیے لڑتے تھے وہی نہ رہے، اب ان کی کیفیت الگ ڈاؤن ہو گئی۔ اور یہاں مدینے میں خبر پہنچی تو ایک بوڑھی خاتون وہ دوڑنا شروع ہوئی۔ اب ذرا امیجن، تھوڑا نقشہ بناؤ کہ مسجد نبوی شریف سے کوئی دوڑتا ہوا احد کی طرف جا رہا ہے، یہ دوڑنا شروع ہوئی۔ راستے میں ایک شخص ملا، کہاں جا رہی ہو؟ یہ بتاؤ نبی پاک خیریت سے؟ کہا تمہیں معلوم ہے کہ تمہارے بھائی شہید ہو گئے ہیں؟ کہ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، بتاؤ میرے آقا کیسے ہیں؟ دوڑتے ہوئے آگے جا رہی۔ ایک اور بندہ ملا، کہ خاتون کہاں چلی؟ کہ میرے آقا کا دیدار کرنا ہے۔ کہ تمہیں معلوم ہے تمہارے والد شہید ہو گئے ہیں؟ کہ مجھے اس کی کوئی پرواہ نہیں، بتاؤ میرے آقا کیسے ہیں؟ اور تھوڑا آگے گئی تو کسی نے کہا تمہیں معلوم ہے تمہارے شوہر بھی شہید ہو گئے ہیں؟ کہ مجھے کوئی پرواہ نہیں، بتاؤ میرے آقا کیسے ہیں؟
ओहद पर पहुँचती हैं, सहाबा किराम नबी पाक के पास ले जाते हैं, नबी पाक का दीदार करके वो सहाबिया कहती हैं कुल्लु मुसीबतिन बादका जलल, हुजूर आप सलामत हैं तो फिर सारी मुसीबतें हेज हैं, आप सलामत हैं तो फिर मुझे कोई फिक्र नहीं है। ये लेवल था इश्क का, ये लेवल था मोहब्बत का सहाबा किराम अलैहिम रिदवान का। तो ए मिलाद बनाने वालों, ए नबी पाक के विलादत की खुशी मनाने वालों, हम अपने आप को चेक करें कि मेरे दिल में मोहब्बत रसूल का लेवल क्या है। अच्छा, दावा हम सबका है, हाँ हम सब दावा करते हैं कि गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है, बहुत अच्छा दावा है, मगर चेक करें कि ये सिर्फ ज़बानी दावा तो नहीं है, क्योंकि जिसको गुलामी रसूल में मौत भी कबूल है उसको नमाज भी तो कबूल होनी चाहिए ना, उसको सच बोलना भी तो कबूल होना चाहिए, उसको वादा पूरा करना भी तो कबूल होना चाहिए। मौत की तो बारी आती नहीं, इसलिए नारे लगा देते हैं। कोई ये भी तो नारा लगाए कि गुलामी रसूल में 5 वक्त नमाज भी कबूल है, हैं? आज से सच बोलना कबूल है, मुसलमानों को कर्जा लेकर वक्त पे लौटाना कबूल है, मैं अपना वादा करूंगा तो वो पूरा करना भी कबूल है। प्यारे आका की सीरत पर कौन अमल करेगा? हम दावा कर रहे हैं और अमल किधर है? यानी देखिए प्रॉब्लम पता है क्या है, हम जबानी दावा कर रहे हैं, मजा पता है क्या है, मुझे ये कहना ना पड़े मैं गुलाम मुस्तफ़ा हूं, मुझे देखकर पता चल जाए कि मैं किसका गुलाम हूं। शायर कहता है ना, फना इतना तो हो जाऊं मैं तेरी ज़ाते आली में, फना इतना तो हो जाऊं मैं तेरी ज़ाते आली में, जो मुझको देख ले उसको तेरा दीदार हो जाए। आज कुछ मुसलमान ऐसे हैं बदकिस्मती के साथ, पाकिस्तान में भी और इंटरनेशनली ज्यादा, कि जिनको तारुफ करवाना पड़ता है कि मेरा नाम ये है और मैं मुसलमान हूँ। बंदा फिर सलाम करता है, अच्छा यार दिखने में तो नहीं लग रहा था, ना बातें मुसलमानों वाली, ना चेहरा मुसलमानों वाला, ना किरदार मुसलमानों वाला, मुझे क्यों तारुफ करवाना पड़े भाई? मुझे देखकर पता चल जाए मैं किसका उम्मती हूँ। मुझसे कोई कारोबार करे तो उसे पता चल जाए कि इतना सच्चा, इतना ईमानदार, इतनी वफादारी के साथ काम करने वाला ये मुसलमान, सुभान अल्लाह, ये है इस्लाम। देखें यहाँ मुझे बहुत सारे माशाल्लाह चेहरे पे दाढ़ी वाले भी नजर आ रहे हैं, कुछ लोगों के सरों पर इमामा है, बहुत अच्छी बात है, ये बड़ी अच्छी बात है। लेकिन मैं अगर आज एक छोटा सा टेस्ट लूँ ना, मैंने एक बार लिया भी था एक बयान में, कि जरा चलें खड़े होकर एक एक सुन्नत बताएं। आप यकीन करें, पता है सुन्नतें कौन सी बताते हैं हम? सीधे हाथ से खाना सुन्नत है, बैठकर पानी पीना सुन्नत है, दाढ़ी रखना सुन्नत है, इमामा पहनना सुन्नत है, कंघा करना सुन्नत है, तेल लगाना सुन्नत है। बिल्कुल ऐसा ही है, सारी सुन्नतें करनी चाहिए, आई एम नॉट डिनाइंग देम, मगर क्या सच बोलना सुन्नत नहीं है? गुस्से पर काबू पाकर किसी को माफ़ कर देना सुन्नत नहीं है? पड़ोसी का हक अदा करना सुन्नत नहीं है? कारोबार में हलाल कमाना सुन्नत नहीं है? किसी से रकम लेकर टाइम पे लौटाना सुन्नत नहीं है? हैं, जरा गौर करें, हम सरापी की सुन्नतों पर तो अमल करते हैं, अच्छी बात है, करनी चाहिए, मगर किरदार की सुन्नतों पर कौन अमल करेगा? अपने घर वालों के साथ लोग बाज़ औक़ात बाहर तो बड़े अच्छे बन रहे होते हैं, बड़े खुश अखलाक, बड़े वेल मैनर्ड, घर में लड़ाई झगड़े हंगामा, जब घर में जाओ उनके जनाब मार कुटाई हो रही है। ये कौन सा तरीका? ये इस्लाम नहीं है। आपको पता है प्यारे आका अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि तुम्हारे हुस्ने अखलाक का सबसे ज्यादा हकदार, मोस्ट इंपॉर्टेंटली सबसे ज्यादा हकदार तुम्हारे घर वाले हैं। बल्कि यहां तक नबी पाक ने फरमाया कि तुम में बेहतरीन वो है जो अपने घर वालों के साथ बेहतरीन है। और फिर आका आगे फरमाते, सुन लो मैं तुम सबसे ज्यादा अपने घर वालों के साथ बेहतरीन हूं। अपनी एग्जाम्पल भी पेश फरमा रहे हैं कि हम अपने घर वालों के साथ अच्छे हैं। मैं ये जो आज पैगाम लेकर आया हूं ना, कि सहाबा किराम की बातें तो हमने सुनी, मजा भी बहुत आया, दिल में ईमान भी ताज़ा हुआ, मगर इस बार एक सवाल करें अपने आप से कि यार ये जो मीलाद आया, इसके बाद मेरी ज़ात में फ़र्क क्या आया? मुझे मेरा कोई दोस्त बताया, यार तुम बड़े हम्बल हो गए हो, अब लड़ते नहीं हो। बस यार नबी पाक का मीलाद आया, मेरे आका तो दुश्मनों को माफ़ कर देते, मैंने भी अब माफ़ी इख्तियार कर ली है। यार आप सच बोलने लगे, कोई हमें कहे, हम कहे बस यार सच्चे आका का उम्मती हूँ, उनका मीलाद आया, अब से झूठ से तौबा कर ली है। आपने हराम कमाना छोड़ दिया, अरे बस नबी पाक का मीलाद आया और मेरे आका तो हलाल का दर्स देकर आए। आका फरमाते, मन गश्शा फलैसा मिन्ना, जो धोखा दे वो हम में से नहीं। मैं मुसलमान होकर कैसे धोखा दे सकता हूँ? मैंने मिलावट, धोखा, ये सारे काम छोड़ दिए। तब पता चले कि मैंने मीलाद का असर कबूल किया है, मीलाद की बरकतें मेरे कल्बे अक़दस पर जाहिर हुई हैं। तो आज आए हैं ना, तो ये कुछ नियतें करके जाएं। नबी पाक को नमाज से कितना प्यार था। आका फरमाते हैं, जुइलत कुर्रतु ऐनी फिस्सलाह, नमाज में मेरी आंखों की ठंडक है। सारे नियत कर लें कि आज के बाद हमारी कोई भी नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। आज के बाद सच बोलेंगे। अब सच्चे आका के उम्मती है ना, मुसलमान झूठा कैसे हो सकता है? मुनाफिक की निशानी कही गई कि बात करे और झूठ बोले। हमें कोई कहे यार मुनाफिक हो तो कितना गुस्सा आएगा, हालांकि नबी पाक ने फरमाया मुनाफिक की निशानी है कि बात करे तो झूठ बोले, लड़ाई हो तो गालियां दे, अमानत रखवाई जाए तो खयानत करे। बहुत सारी चीज़ें हमारे दरमियान होती हैं। मुनाफिक अपने आप को कहलवाने के पसंद नहीं करेंगे। भाई मुसलमान झूठा नहीं होता। तो आज ही हम नियत करके जाएं, अल्लाह मुझे और आपको सहाबा किराम के तरीके पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सहाबा किराम का फैज़ान ऐसा नसीब फरमाए कि हम नबी पाक के सच्चे उम्मती बन जाएं, ऐसे उम्मती बन जाएं कि नबी पाक हमसे राज़ी हो जाएं, क़यामत के दिन हमारी शफ़ाअत फरमाएं और अपने साथ हमें जन्नत में ले जाएं। अल्लाह पाक हम सबको अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन बिजाहिन नबी।